इमाम साहब वाली तनख्वाह वसूल ले, अगर मुअज्जिन या कोई जिम्मेदार चले गए आप ही के घर पर, सपोज कीजिए मैं आपको बोला भाई इमाम साहब की तनख्वाह के लिए आपको 200 रुपए देने, कल आइएगा, फिर कल दोपहर में पहुंचे, कल आइएगा, फिर कल पहुंचे, कल आइएगा, फिर कल पहुंचे, यानी पूरा महीना जब निकाल दिए तो फिर बोलते अरे अभी इधर तो इमाम साहब को तनख्वाह दी है, क्या कीजिएगा इमाम साहब तनख्वाह। फिर इमाम साहब के दिल पर पत्थर जैसे मुसीबत का पहाड़ टूटता है। इमाम अगर क्रीज वाला कपड़ा पहन लिया पागल हो जाते हैं ये लोग, बाप रे बाप पहना कहां से। इमाम अगर मुंह में पान डाल लिया इनके खाना हजम नहीं होंगे, ये खाया कहां से। इमाम अगर चप्पल बदल लिया इनकी नींद उड़ जाती है, ये लाया कहां से। इमाम को अगर कहीं जाते देख लिया इमाम साहब गड़बड़ हो रहा है, अरे मजनू की औलाद, इमाम भी साहिब इस्तिताअत होता है, वो तुम्हारी मोहब्बत में दीन की खिदमत कर रहा है, वो मकतब चला रहा है, और मस्जिद में 3 घंटे के लिए अगर तुम्हारे बच्चे आ जाए तो सारी जिम्मेदारी इमाम की और असातिज़ा की कि हमारे बच्चे को जुनैद बगदादी बना कर दीजिए और 3 घंटे में हम आपके बच्चों को जमजम पिला कर भेजें, है उसके एवज में तनख्वाह के वक्त है इमाम साहब। बच्चा सब में सुधार कहाँ है, बच्चा सब में सुधार कहाँ है, यानी हम पैसा नहीं देंगे। अच्छा, इसका मतलब यह हुआ जैसे वो बोले कि बच्चा सब में सुधार नहीं है तो आप समझिए कि ये पैसा देने में इसका कलेजा फट रहा है। मैं सबसे गुजारिश करता हूँ अपने इमाम को आप तनख्वाह भले कम दें, उनको अच्छा खाना ना खिलाएं, लेकिन उनसे बात तमीज से करें। अल्लाह कयामत के दिन आपको ये जरूर पूछेगा कि तुमने इमाम के साथ क्या सुलूक किया, फिर आप जवाब नहीं दे पाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि आइंदा किसी भी मस्जिद के इमाम को कोई परेशान ना करे। अस्सलाम वालेकुम। हर मस्जिद में 4-5 चुगलखोर मुक्तदी होते हैं, वो दूसरों की बात नहीं करते, उनका काम ही यही है कि इमाम साहब रुकू में कितनी देर रहे, सजदे में कितनी देर रहे, आज तहियात पूरा नहीं किए, आज तो दरूद शरीफ भूल गए, और बाज दफा नमाज के बाद टोक देते। बाज दफा नमाज के बाद मेरे एक उस्ताद मोहतरम नमाज पढ़ा रहे हैं किसी मस्जिद में, और नमाज की जिम्मेदारी उनकी है। अब तशहुद उन्होंने लंबा पढ़ा या छोटा पढ़ा या बड़ा पढ़ा, आई डोंट नो, हम उनके इक्तदा में। नमाज के बाद 2 मुक्तदी खड़े हो रहे कि आज की नमाज नहीं हुई। मैंने कहा इमाम के रुकू सजदे का तुम हिसाब रखोगे, इमाम के घर के हिसाब नहीं रखते। उनकी बीवी है, उनके बच्चे हैं, उनकी रोटी है, उनका दवा है, उनका इलाज है, उनकी गाड़ी है, उनकी फिक्र नहीं करते। आपके घर में जब तक कोई मरे नहीं आप इमाम को खाना नहीं खिलाते यार, जब तक आपके यहाँ किसी की मैयत ना हो इमाम को आपके यहाँ पे खाना नसीब नहीं। कारी नियाज साहब, सुना है कि बाहर मुल्क में भी आप इमामत कर चुके हैं। जी, सबसे पहले तो मैं आपको सीमांचल आप तक को मुबारकबाद देता हूँ कि आप यहाँ आए और एक ऐसे मौजू पर आप बात करना चाहते हैं जिस पर उमूमन लोग बात नहीं करते हैं, यानी इमाम और मुअज्जिन के मौके से, इमाम और मुअज्जिन के सिलसिले में आप गुफ्तगू करना चाह रहे हैं। तो आपका सवाल क्या है, मुझे आप बताइए। आप कई सालों से इमामत कर रहे हैं और बाहर ममालिक में भी इमामत कर चुके हैं, इसका अनुभव शेयर करें पहले। देखिए, इमामत का अनुभव मेरा ये है कि मैं दिल्ली में भी तकरीबन 9-10 साल मैंने नमाज पढ़ाई है फी सबीलिल्लाह, और अभी भी वहाँ के लोग मौजूद, अगर आपका वीडियो देखे तो वो जरूर कहेंगे कि नहीं इमाम साहब सच बोल रहे हैं। और उसके बाद अपने गांव में भी तकरीबन 7 साल मुझे हो गए हैं कोरिया से वापस आए हुए, 6 साल के आसपास, और यहाँ भी जो 2-4-5 वक्त की नमाज मैं पढ़ाता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तरफ से वुसअत है, मैं इमामत की तनख्वाह से बेनियाज हूँ। बाकी दूसरे जरूरियात से और भी हैं, लेकिन फी सबीलिल्लाह हाँ 2 साल ऐसी मेरी जिंदगी में है जब मैं इमाम रातिब की हैसियत से इमामत किया, और वह साउथ कोरिया की इमामत। अच्छा, बाकी जो मेरे एक्सपीरियंस रहे हैं, मैं एक आजाद इमाम की हैसियत से इमामत किया हूँ, और मैंने अपने पूरे इमामत का जो एक ओहदा होता है उसका पूरा पासो लिहाज रखा है। मिंबर पर मैंने कभी भी किसी तरह का कोई सौदाबाजी नहीं किया, क्योंकि मैं आजादाना तौर पर इमामत किया। मिंबर पे सौदाबाजी क्या? नहीं, वजह ये होती है मिंबर पर सौदाबाजी, मसलन मस्जिद के मुतवल्ली है और उसका कारोबार सूदी कारोबार है, और इमाम पर इतना लोड होता है कि अगर वो इन्नमा इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतत वद्दम व लहमल खिंजीर, या वो हल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमा रिबा, यानी वो हल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमा रिबा वाली आयत पढ़कर सही तरीके से उसका तर्जमा कर दे तो इमाम साहब की सुबह छुट्टी हो जाती है। अगर मस्जिद का सदर किराना दुकान का कारोबार है, मस्जिद का सदर यानी ताजिर है, नाप तौल में कमी कोताही है, अगर इमाम साहब ने उसकी सही क्लास लगा दी तो वो अपने ऊपर ले लेता है और सुबह इमाम साहब की छुट्टी कर देता है। तो इमामत
اور امام اور مؤذن کی کتنے گھنٹے کی ڈیوٹی ہے؟ نہ ان کا کھانا ٹائم پہ، نہ ان کا سونا ٹائم پہ، نہ مسجد میں کب کون دروازہ کھٹکھٹا دے، کس کا جنازہ پڑھانا ہے، کس کی شادی پڑھانی ہے، کون کب امام کو آواز لگا دے، کوئی روک ٹوک ہے؟ امام کی جو ڈیوٹی ہے وہ 24 گھنٹے کی ہوتی ہے۔ امامت میں نے کیا ہے، مجھے پوچھیں، چین کی نیند نہیں سو سکتا اگر امام ہے، اگر امام ہے تو وہ چین الارم لگا کے سوتا ہے۔ میں بڑی بڑی مسجدوں مؤذن کو بھی رکھتے ہیں، اور باتھ روم کی صفائی والی ڈیوٹی کہاں تک مناسب ہے؟ تو یہ تو بغیرت لوگوں کا کام ہے۔ مؤذن کی گردن قیامت میں سب سے اونچی ہوگی۔ مؤذن مقام و مرتبہ کے اعتبار سے ان کے جو عہدے ہوں گے، ان کو جو انعامات کے طور پر دیا گیا ہے کہ ان کے فضائل جو ذکر ہوئے ہیں، ان کی گردن اونٹ سے بھی زیادہ لمبی ہوگی۔ لوگ کہیں گے کون ہے کہ یہ مؤذن ہے؟ اور مؤذن سے ایک ادنا آدمی جس کو 5 وقت کی نماز کا شعور نہیں ہے، اگر وہ مسجد کا متولی ہو گیا تو مؤذن صاحب کا انتظار کرتا ہے کہ وہ آئے اور وضو خانہ صاف کرے، وہ آئے اور پیشاب خانہ صاف کرے۔ مؤذن کی سیلری کتنی؟ زیادہ 7,000، زیادہ 6,000، زیادہ 9,000۔ اگر وہ اپنے 2 وقت کی روٹی کو صحیح سے کھانے کے لیے کہیں ٹیوشن پڑھا لے تو 4 لوگ بیٹھ کے مؤذن امام کی گفتگو شروع۔ کبھی ایسا واقعہ پیش آیا آپ کو بھی کہا گیا ہو کہ اب باتھ روم صاف کریں؟ 10,000 کی تنخواہ دینے کے بعد اگر متولی کا بس چلے، مسجد کے صدر کا بس چلے، تو مسجد کے باتھ روم صاف کرانے کے بعد وہ اپنے گھر کا بھی صاف کرنے کے لیے بول دے گا کیا یہ ہمارے گھر کا بھی صاف کر دیجئے۔ یعنی امام، لفظ امام بچ گیا۔ امام کوئی چیز نہیں ہے۔ آپ نماز میں 5 منٹ دیر ہو جائیے، نہانے دھونے میں آپ کو دیر ہو گئی، ضروریات زندگی آپ کی بھی ہے، امام کوئی فرشتہ ہے؟ 5 منٹ اگر دیر ہو گئی تو کوئی دوسرا چھکنڈی کھڑا ہو جاتا ہے، جبکہ امام کے احترام میں 5 منٹ آپ کو انتظار کرنا چاہیے۔ امام جائیے، امام حرم کو دیکھیے، مسجد نبوی میں جا کر کے نماز پڑھیے، مسجد حرام میں جا کر نماز پڑھیے۔ اور میں نے بھی کوریا میں امامت کیا ہے، 2 سال کی امامت رہی، 2 سال میں نے بادشاہ کی زندگی جیا۔ ساؤتھ کوریا میں نے 2 سال کی امامت کی، بادشاہ کی زندگی جیا۔ اس لیے جیا کہ وہاں امام سے اوپر کسی کا نام نہیں تھا، اور ہمارے جو سید الامام تھے انہوں نے کہہ دیا امام از دا فرسٹ۔ 2 سال کے اندر کسی نے مجھے یہ نہیں کہا کہ امام صاحب 2 منٹ زیادہ لیٹ ہو گیا، کیونکہ وہاں رول یہ تھا اذانوں میں لوگ سنت پڑھ رہے، امام مسجد میں آیا اللہ اکبر ہے۔ اور اب یہاں اپنے علاقے میں دیکھ لیجیے، آپ کہاں دور جا رہے ہیں؟ کیا ہے اپنے علاقے میں؟ کیا آپ کے مسجد میں امام ہے؟ ہماری مسجد میں ہے امام۔ آپ مسجد کے صدر ہیں، کیوں نہیں نماز کے مسائل جانتے؟ آپ مسجد کے متولی کیوں نہیں وضو کے مسائل جانتے؟ مسجد کے ذمہ دار ہے، کیوں نہیں سجدہ سہو کا مسئلہ معلوم ہے؟ اگر امام کبھی سجدہ سہو کر لے تو اٹھ کے کھڑے ہو جاتے، امام صاحب یہ نماز کیسے پڑھا دی؟ ظالم کا بچہ، تجھے دین نہیں پتا، تو مسجد کا صدر کیسے بن گیا ہے؟ سونار کے دکان پر لوہار، لوہار کے دکان پر سونار۔ ارے چند پیسوں کی وجہ سے تم مسجد کا صدر بن جاتے ہو، چند پیسوں کی وجہ سے مدرسے کا ذمہ دار بن جاتے ہو، اور پھر تم اہل علم پر، نیک لوگوں پر حکومت جتاتے ہو، وہ بات نہیں مانے تو اس کو نکال دیتے ہو۔ میں مسجد کا امام ہوں، مجھے پوچھئے، میں 12 کے پاس وضو کرتا رہتا ہوں، یہاں کوئی بھی کھڑا ہو جاتا ہے۔ آپ لیٹ آتے ہیں کیا؟ ارے بھائی لیٹ کون نہیں ہو سکتا؟ دوسری مسجد ہے، بقرعید کی چھٹی میں امام صاحب گھر چلے گئے، علماء حضرات جو تھے اساتذہ کرام وہ گھر چلے گئے، میں ادھر سے گزرا، مجھے روک کے کہہ رہے کہ اے حضرت وہ مولوی صاحب بلائیے، ان کی کیا مسئلہ ہے کہ 4-5 دن سے باتھ روم صاف نہیں ہوا ہے، کہ وہ اپنی چھٹی پہ گھر گیا ہوا ہے اور تمہارا باتھ روم گندا ہے، تم باتھ روم کر رہے ہو، کہہ رہے ہو امام آئے گا تو صاف کرے گا۔ اور پھر آپ کہتے ہیں کہ لوگ امامت کیوں نہیں کرتے؟ آپ اچھا کھانا نہیں دے سکتے، آپ اچھے لباس نہیں دے سکتے، اچھی تنخواہ نہیں دے سکتے، آپ کی باتیں ایسی زہریلی نکلتی ہے۔ تو کوشش کریں ہم سب کہ ہماری ذات سے کوئی ایسی بات نہ ہو جو دوسروں کو تکلیف پہنچے۔ تو امام کا جو مرتبہ ہے، مؤذن کا جو مرتبہ ہے، اس کو ہم سب سمجھیں اور قدر کریں۔ میرے اس ویڈیو کو بلا جھجک تمام مسجد کے صدر، متولی، ذمہ دار اور مدرسوں کے صدر سیکریٹری تک پہنچائیے۔ جی سیمانچل، آپ تک سے بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت آپ شکریہ۔ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ایسے موضوع کو اٹھایا، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آمین۔